अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। आज दो बड़ी खबरें हैं हमारे पास और एक ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट को एक मशकूक ख़त मौसूल हुआ है जिसमें एक मशकूक पाउडर भी था। तो उस पर जजेस ने एफआईआर दर्ज करवाने का हुक्म दिया है और ये बड़ी सीरियस पेशरफ्त है और दहशत गर्दी की एफआईआर दर्ज करवाने की है। आपको पता ही है ना, एंथ्रैक्स पाउडर का एक स्कैंडल चला था जिसमें वो डेडली पाउडर भेजा जाता था अमेरिका में और वो टेररिज्म में कंसीडर किया जाता था। तो इस तरह की एक बहुत ही सीरियस चीज़ आई है। आपको पता ही है कि जजेस का मामला चल रहा है, 6 जजेस का। तो इसमें ये एक पेशरफ्त है, तो इस हवाले से कुछ तफसीलात आपको बताऊंगा। दूसरी खबर भी ख़तरनाक ही है। उसमें बुशरा बीबी जो कि इमरान खान की अहलिया हैं, साबिक़ खातून अव्वल हैं, उन्होंने दावा किया है कि उनको हार्पिक के कतरे मिला के खाना दिया गया जिसकी वजह से उनकी तबीयत ख़राब हुई और स्लो पॉइजनिंग एक किस्म की उनको हुई है। तो और सहाफ़ियों के साथ उनकी कोई झड़प भी हुई है, तो वो तफसीलात भी आज आपको बताई जाएगी। तो सबसे पहले तो जनाब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें। बेल आइकॉन की खैर रियायत है, आप प्रेस करें ना करें, लेकिन यह है कि कम अज़ कम चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो जनाब ख़तरनाक ख़बरों से आगाज़ है और बड़ी ख़तरनाक ख़बर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आई है जनाब कि उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को एक मशकूक किस्म का पैकेट मौसूल हुआ है। उस पैकेट में उनको खोला गया तो उसमें कोई पाउडर भी निकला है और उस पाउडर से तशवीश ज़ाहिर हो गई। किसी नामालूम खातून के नाम से पैकेज आया था और जजेस के नाम पे पैकेज आया था। वो जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस पर बड़ी तशवीश पाई गई है और बड़ी ज़ाहिर है ये एक दहशत गर्दी का वाक़या के तौर पे इसको कंसीडर किया जा रहा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस मामले का नोटिस लिया है और हाई कोर्ट के जजेस ने इस मामले पर दहशत गर्दी की दफ़ात के तहत एफआईआर दर्ज करने का फ़ैसला किया है। तो जनाब ये मामलात अब ख़त्म ही नहीं हो रहे। 6 जजेस ने, आपको पता है, इससे कबल गुज़श्ता हफ़्ते ख़त लिखा था सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को कि जी हमारी रहनुमाई की जाए कि जब हमारे ऊपर एजेंसियाँ मुदाखलत करें और हमें दबाव डालें तो हम क्या क्या करें, ऐसे मामलात पे क्या किया जाना चाहिए, हमारी रहनुमाई की जाए। उनकी फिर रहनुमाई जनाब की गई और पहले तो फुल कोर्ट बैठा और फुल कोर्ट ने कहा कि जी इस पर एक कमीशन बन जाए गवर्नमेंट की। फिर उसके बाद अगले दिन जनाब प्राइम मिनिस्टर की मुलाकात हुई चीफ जस्टिस से, उनके जजेस साथियों से। उसके बाद ये तय हुआ कि जी यक रुकनी कमीशन बनेगा जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी की क़यादत में, और वो कमीशन ना बन सका। और जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी 2 दिन बाद माज़रत कर ली कि जी मुझे टीओआर से इख्तलाफ है और मुझे नहीं पता था। मैंने आपको कल बताया था कि क्यों माज़रत की, कि उनको ये कहा गया था कि जनाब फुल कोर्ट ने आपका नाम दिया है, जबकि बाद में उनको अपने ज़राए से पता चला कि फुल कोर्ट में तो उनका नाम डिस्कस ही नहीं हुआ। इस वजह से उन्होंने माज़रत की। फिर जनाब सो मोटो नोटिस ले लिया चीफ जस्टिस ने, उसकी बुध को समात होनी है यानी कल। तो ये सारे मामलात चल रहे थे और ये मामलात बड़े संगीन और गंभीर होते जा रहे थे। 300 वकला ने ख़त भी लिखा। उसी दौरान जनाब ये टेररिज्म का एक थ्रेट आया है और ये भी एक बहुत बड़ा मुहिमा बन गया कि ये किसने भेजा होगा पैकेट, किस तरफ से किया गया है, दबाव की कोशिश की जा रही है, जजेस को चुप कराने की कोशिश की जा रही है, या क्या होगा। कुछ लोग कह रहे हैं कि जी वो अब जजेस को से कुछ इस्तीफ़ा भी दे सकते हैं। कुछ जजेस, अब ये ज़ाहिर है ये एक अटैक हुआ है तो इस पर भी एक तशवीश है। तो ज़ाहिर है मामला जो है वो सिमटने के बजाय फैलता जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के सो मोटो नोटिस के बावजूद इस मामले में यानी ठहराव नहीं आ रहा। हर रोज़ ऐसे लग रहा है जैसे कोई इस मामले को ज़ोर से शिद्दत देना चाह रहा है। हर रोज़ इस मामले को नए एंगल से उछाला जा रहा है। तो और नेशनल मीडिया की स्क्रीन पर हर रोज़ यही डिस्कस हो रहा है कि जी अदलिया की आज़ादी मुतासर हो रही है, कंप्रोमाइज़ हो रही है, इस तरह जजेस को हरासा किया जा रहा है और अब ये डायरेक्ट एक हमला तस्वर किया जाएगा और इससे जो है वो ज़ाहिर तशवीश की लहर दौड़ेगी। तो नई सूरत हाल सामने आई है ख़त के बाद। और मशकूक ख़त जो मौसूल हुआ है, अदालती ज़राए ने उसका सहाफ़ियों को बताया कि जी ये ख़त मौसूल हुआ है। इस्लामाबाद पुलिस की एक्सप्रेस टीम मौके पे पहुंची हाई कोर्ट में। और पाउडर क्या है, अभी एक्सपर्ट टीम ने तहकीकात नहीं की, क्या पता टाल्कम पाउडर ही हो, लेकिन एंथ्रेक्स जैसा पाउडर भी हो सकता है जिसमें जो कि बड़ा धमाका खेज़ भी होता था और कुछ ऐसा होता था जो सांस की नाली से आप लें और वो आपकी नर्वस सिस्टम को ब्रेक डाउन कर सकता है और वो आपके लिए डेडली साबित हो सकता है। तो ये आजकल आपको पता है कि ये भी एक थ्रेट होता है और ये किसी खातून ने बग़ैर अपना एड्रेस लिखे इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भेजा, तो ये भी दहशत गर्दी की एक फॉर्म होती है। बायोकेमिकल वेपन्स और बायो वेपन्स इस्तेमाल किए जाते हैं। तो अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। और ये बड़ी तशवीशनाक ख़बर है। गवर्नमेंट को इस पर एक्शन लेना चाहिए, हमारे इदारों को एक्शन लेना चाहिए और मेक श्योर करना चाहिए कि हमारे जो दूसरे इदारे हैं, सिविलियन इदारे और जजेज़ हैं, अदलिया है, वो अपने आप को प्रोटेक्टेड फ़ील करें। तो ये थी जनाब एक बड़ी ख़बर। दूसरी ख़बर भी इसी तरह की ख़तरनाक ही है। आज बुशरा बीबी जनाब उन्होंने कोर्ट में
صحافیوں سے گفتگو کی ہے، عمران خان کی اہلیہ، اور انہوں نے کہا کہ جی شب معراج کے روز میرے کھانے میں باریک یعنی ہارپک کے 3 قطرے ملائے گئے تھے۔ تحقیق سے پتہ چلا کہ ہارپک سے 1 ماہ بعد طبیعت زیادہ خراب ہوتی ہے، مجھے آنکھوں میں سوجن ہو جاتی ہے، سینے اور معدے میں تکلیف ہوتی ہے، کھانا اور پانی بھی کڑوا لگتا ہے۔ وہ آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے انہوں نے شکایت کی تھی کہ مجھے معدے میں تذابیت ہو رہی ہے، مسئلے ہو رہے ہیں، تو اس سے ان کو خدشہ ظاہر کیا تھا کہ مجھے زہر دیا گیا ہے۔ اچھا، صحافیوں نے ان سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جی آپ نے پہلے کہا تھا کہ آپ کو شہد میں زہر ملا کے دیا گیا ہے، اب کیا کیا گیا؟ تو وہ غصے میں آ گئی، انہوں نے کہا آپ کو نہیں پتہ۔ انہوں نے کہا کہ پہلے مجھے کیا پتہ ہوتا ہے کہ کون سا شہد دیا جاتا ہے، کیا نہیں دیا جاتا، آپ لوگوں کو پتہ نہیں چلتا، میں کہاں سے ثبوت لاؤں؟ پھر اس نے گفتگو ختم کر دی۔ تو انہوں نے کہا کہ جی آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے، انکوائری کوئی کی ہے؟ صحافی نے پوچھا، اس پہ وہ غصے میں آ گئی۔ اچھا، بشریٰ بی بی کے رویے پہ صحافیوں نے بانی پی ٹی آئی عمران خان کو شکایت کی، اور عمران خان صاحب کو کہا کہ جی خاتون اول نے ہمارے ساتھ بدتمیزی کی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ یار مطلب کیا کوئی کہے، آپ کو شکایت لگائی جائے تو وہ انہوں نے کہا بھائی میں کیا کہہ سکتا ہوں، بشریٰ بی بی خود نئی ہیں ابھی ان چیزوں میں، میڈیا کی ساتھ ڈیلنگ انہوں نے کبھی کی نہیں ہے، تو ان کی باتوں کا برا نہ منائیں، کیونکہ وہ خود بھی ان کا برا نہیں مناتے۔ تو ظاہر ہے یار اب ایک ہسبینڈ کیا کہے، اور انہوں نے کہا کہ بھائی آپ ان سے ہی بات کریں۔ اچھا، بشریٰ بی بی نے جو بات کی، گفتگو کی صحافیوں سے، اس میں مزید یہ بھی کہا کہ پتہ نہیں پنجابی کہاوت بھی ایک پیش کی، اور کہا کہ پنجابی کہاوت یہ ہے کہ بندہ بندے نوں کھا جاندہ ہے، جج اور اداروں کو بندے کھاتے دیکھا تو اس کہاوت کی سمجھ آئی ہے۔ میرے امریکی ایجنٹ ہونے سے متعلق پارٹی میں باتیں پھیلائی جا رہی ہیں۔ انہوں نے ظاہر ہے پارٹی میں بھی، اب آپ کو پتہ ہی ہے، بشریٰ بی بی کے علاوہ علیمہ خان کے حوالے سے بھی آپ کو بتایا تھا کہ پچھلے ہفتے یہ پیش رفت سامنے آئی کہ پارٹی کی کور کمیٹی میں ایک خط پڑھا گیا، اس خط میں کہا گیا کہ جی علیمہ خان کا پارٹی معاملات سے تعلق نہیں ہوگا، اور خط تھا جی عمران خان صاحب کی طرف سے، کیونکہ پارٹی نے شکایت کی تھی کہ سوشل میڈیا پہ کچھ پارٹی رہنماؤں کے خلاف مہم باقاعدہ چلائی جا رہی ہے، اور مہم کی قیادت جو علیمہ خان کر رہی ہیں، اور علیمہ خان سوشل میڈیا کو یوز کر کے اس طرح کر رہی ہیں۔ تو یہ ایک الگ قسم کی ڈیبیٹ چل پڑی تھی۔ اور شیر افضل مروت کے بیانات آپ کو پتہ ہی ہے بڑے خطرناک قسم کے۔ آج ایک اور خطرناک بیان آیا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ پارٹی اگر یہ سمجھتی ہے تو اپنی پارٹی کے اعتراضات ہیں تو اپنی جیب میں رکھے۔ ان کو کہا گیا کہ جی پارٹی کو کچھ خدشات اور تحفظات ہیں، آپ پر اعتراض ہے، تو انہوں نے کہا بھائی بڑے تحفظات آ گئے، پہلے تو کوئی بندہ نظر نہیں آتا تھا، نہ تحفظات 8 فروری کے بعد تحفظات پیدا ہوئے۔ انہوں نے کہا 8 فروری سے پہلے تو مجھے کوئی بندہ نظر نہیں آتا تھا۔ وہ تانا دینا چاہ رہے تھے کہ بھائی 8 فروری سے پہلے میں ہی مہم چلاتا رہا ہوں، میں ہی وہ بہادر لیڈر تھا جو باہر نکلتا تھا، سندھ میں گیا، کے پی میں بھی میں نے جلسہ کیا، تو اس سے پہلے اور کوئی لیڈر تو باہر نہیں آتا تھا، میں آتا تھا۔ لیکن ایگزیکٹلی اسی وجہ سے ان پر تنقید بھی ہوتی ہے کہ بھائی جب کوئی لیڈر باہر نہیں آ سکتا تھا تو آپ کو باہر آنے کی اجازت بھی تو کہیں سے ملی ہوگی نا۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کہیں آپ ان کے ہی تو نہیں بندے، کہیں پارٹی میں گھس بیٹھیے تو نہیں ہیں، کہیں آپ وہ تو نہیں کر رہے، ان کا ایجنڈا تو نہیں پھیلا رہے۔ یہ خدشات ہیں، اور پارٹی میں اب ان کے اوپر کافی تنقید کا دائرہ بڑھتا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے وہ بھی اب جواب دیتے ہیں، اور بڑے خطرناک انداز میں جواب دینا شروع ہو گئے ہیں۔ پہلے ایک دفعہ انہوں نے کارکنوں سے معذرت بھی کی تھی، کیونکہ اس سے پہلے انہوں نے کارکنوں کو کہا تھا کہ کارکن ہمارے باپ نہ بنے، ہمارے وہ نہ بنے، ہمیں نہ سمجھائیں، ہماری یعنی ہم لیڈر ہیں، وہ لیڈر نہیں ہیں، ان کی بات ہم نہیں مانیں گے۔ پھر بعد میں پریشر آیا تو انہوں نے معذرت کر لی تھی۔ آج پھر انہوں نے بیان دیا ہے کہ جی یہ جو تحفظات جو کہہ رہے ہیں، وہ پارٹی والے جو قیادت پارٹی کہتی ہے کہ تحفظات ہیں وہ اپنے پاس رکھے، اپنی جیب میں رکھے۔ یہ وہ ان کو پارٹی قیادت کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ پارٹی قیادت کو آپ پہ تحفظات ہیں، آپ کے رویے پہ تحفظات ہیں، تو اس پہ انہیں غصہ آ گیا۔ تو کیا وہ پارٹی چھوڑ دیں گے یا پارٹی قیادت سے بغاوت کریں گے؟ ابھی تک یہ تو اس پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن فی الحال پارٹی میں ان کی کافی ابھی بھی روٹس ہیں، اور کچھ کارکن جو ان کی حمایت اس لیے کرتے ہیں کہ بڑے دبنگ انداز میں بیانات دیتے ہیں، اور جس وقت کوئی بھی کمپین نہیں کرتا اس وقت انہوں نے کمپین کی تھی۔ تو بہرحال خبریں یعنی کوئی اچھی نہیں ہیں۔ آج دونوں خبریں اس طرح کی تشویشناک ہیں، ایک پاؤڈر کی بات ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی، اور ایک جناب ہارپک کی بات ہے کہ جی 3 قطرے ہارپک مجھے پلائے گئے ہیں۔ بشریٰ بی بی نے کہا ہے اللہ تعالیٰ بشریٰ بی بی کو بھی اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو بھی اپنی امان میں رکھے، اور پاکستان کو آگے بڑھنے کا موقع ملے۔ پاکستان میں کم از کم ہم سیکیورٹی معاملات میں نہیں، ڈیولپمنٹ کے معاملات پہ، ترقی کے معاملات پہ بات کرتے ہوں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے آج کا سچ۔